फेमस एक्ट्रेस यमुना जैदी ने कहा है कि मुस्कुराहट एक ऐसा अमल है जिससे मुआशरे में मुस्बत तब्दीलियां लाई जा सकती हैं। वालिदैन ने डांस करने की इजाज़त नहीं दी। अलीज़े शाह। मेडिकल सर्जरी के बायस शोबिज़ इंडस्ट्री से आर्जी किनारा कशी करने वाली अदाकारा आयशा उमर ने अपनी तबीयत से मुतालिक अपने फैंस को आगाह कर दिया। सहरी और अफ्तारी खामद ही बनाते हैं, सरहा असगर का इंकशाफ। सुना है जीतो पाकिस्तान जाओ तो अगला नंबर आपका है। फहद मुस्तफ़ा के शादी के सवाल पर कुबरा का तबसरा। पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री की सीनियर अदाकारा अस्मा अब्बास ने इंकशाफ किया है कि उनकी बहन और अदाकारा बुशरा अंसारी ने शोबिज़ में आने के लिए वालिद साहब से जूते खाए और बहुत बातें भी सुनी। कुबरा शादी कब कर रही हैं आप? अब जीतो पाकिस्तान में आ गई तो हो ही जाएगी। मैंने बहुत सुना है कि अब जीतो पाकिस्तान में आके अगला नंबर आपका ही है। आशीर्वाद देते हैं आज तुम्हें। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हो जाएगी, बाबा कराएगा शादी, टेंशन की बात नहीं है। जैसे लगता है फेमिनिज्म जिन लोगों के लिए है उन तक वो पहुंच ही नहीं रहा है। अगर कोई इंटीरियर में बंदा ऐसा प्लेकार्ड देखे जिस पे लिखा है अपना मोजा खुद ढूंढो, उसको तो मोजा ही नहीं, उसको मोजे की बात छोड़ दें, उसको क्या इंप्रेशन दिया आपको लगता है कि सही बात आपकी कन्वे हो गई, जहां जानी चाहिए फेमिनिज्म की बात वहां गई? नहीं गई, और अगर गई तो बहुत गलत वे में गई। वो अपनी बीवी को 3 दफा और मारेगा वो प्लेकार्ड पढ़ के। बाहर आ जाएं, मोजा उठाओ, खाना खुद गर्म करो और बहुत चीजें खुद गर्म करो प्लीज। फेमिनिज्म इससे बहुत आगे है, बहुत वास्ट है, बहुत बड़ा है। आप लोगों ने सब मतलब ही चेंज कर दिया। आपने मतलब स्टार्ट में ही चेंज कर दिया। आई एम गेम फॉर औरत मार्च, लेकिन औरत मार्च जिस डायरेक्शन में जा रही है ना वो मुझे नहीं पसंद। औरत मार्च मर्दों से नफरत का नाम नहीं है। औरत मार्च औरतों के हुकूक का नाम है। वो हुकूक पढ़ाई के लिए हुकूक, आप अपनी बेटी को पढ़ने से नहीं रोकेंगे, आप अपनी बेटी को जॉब करने से नहीं रोकेंगे, करियर में आगे बढ़ने से नहीं रोकेंगे। हमारा फेमिनिज्म और हमारी औरत मार्च सिर्फ मर्द तक रह गई है कि मर्द से नफरत करो, अपने मियाँ का ख्याल मत करना, उसके कपड़े मत ढूंढना या उसके कपड़े मत धोना या उसको नाश्ता मत देना। ये फेमिनिज्म है? ये क्या बकवास है? हालांकि क्वालिटी की बात की जा सकती है, क्वालिटी की बात बहुत तमीज से की जा सकती है। जैसे हमारी माँ ने मेरे हस्बैंड मेरे लिए खाना भी गर्म करते हैं, मेरे बच्चे को भी देखते हैं। जब मैं कर सकती हूँ मैं करती हूँ। मैं उनके लिए मौजा भी ढूंढ दूंगी, वो मेरे लिए मेरे दुपट्टा भी ढूंढ देंगे। लोगों की अंडरस्टैंडिंग की बात है यार। अगर मेरा हस्बैंड इतना अंडरस्टैंडिंग नहीं होगा तो मैं उसके लिए कर लूंगी, या नहीं होगा तो नहीं करूंगी। इट गोज लाइक, मतलब अगर मेरी आपकी अंडरस्टैंडिंग बने। फेमिनिज्म कहाँ से आ गया? इसमें तो घरेलू मामला है। डोमेस्टिक अब्यूज की आप बात करें कि आप हाथ नहीं उठा सकते, आप कुछ भी कर लें, आप मर्द होंगे अपने घर के होंगे, आप हाथ नहीं उठा सकते, आप अब्यूज नहीं कर सकते। मेडिकल सर्जरी के बायस शोबिज़ इंडस्ट्री से आर्जी किनारा कशी करने वाली अदाकारा आयशा उमर ने अपनी तबीयत से मुतालिक अपने फैंस को आगाह कर दिया। My doctor, Dr. Shah, has taken a bone graft, basically a piece of bone from my pelvic bone. Sorry, it takes effort to talk. And put it here, between my 2 broken bones, here, and put a titanium plate. And now it's been 48 hours. And I still can't walk properly. I mean, idhar to hai pain jo hai, but it is the leg. I can't put any weight on my left leg because the bone is smashed. He had to smash it with a hammer literally to take out a piece. तो यहाँ जो hip pelvic area में जो pain है वो unbearable है. जो painkillers के बाद it becomes bearable. And then I can slide my way. I've developed a really cool new move to go to the bathroom without putting weight on my left leg. Yeah, I just slide my right leg और मेरा सोसाइटी में तब्दीली के लिए सबको किरदार अदा करना होगा, ये कहना है यमुना जैदी का। फेमस एक्ट्रेस यमुना जैदी ने कहा है कि मुस्कुराहट एक ऐसा अमल है जिससे मुआशरे में मुस्बत तब्दीलियां लाई जा सकती हैं। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि बदकिस्मती से हम लोगों में बर्दाश्त की कुव्वत ख़त्म होती जा रही है, जिससे हमें नुकसान हो रहा है। इखलाकी इक़्तिदारों का ख्याल नहीं रखा जाता। हम सबको मिलकर मुआशरे में तब्दीली लाने के लिए अपना अपना किरदार अदा करना होगा। उन्होंने कहा कि मेरी आदत है कि मैं ज़्यादातर वक्त हंसते खेलते गुजारती हूँ और जब मैं लोगों के रवैये को देखती हूँ तो मुझे दिली दुख होता है। उन्होंने कहा कि हमारे दीन में अखलाकियात पर बड़ा ज़ोर दिया गया है, मगर आज सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ हो चुकी है। उन्होंने कहा कि हम सिर्फ मुस्कुरा के एक दूसरे से बात करना शुरू कर दें तो मुआशरे में खुद ब खुद मुस्बत तब्दीली का अमल शुरू हो जाएगा। वालिदैन ने डांस करने की इजाज़त नहीं दी। अलीज़े शाह। अदाकारा अलीज़े शाह का कहना है कि फ़िल्मों में डांस करने की वालिदैन की तरफ से इजाज़त नहीं है।
برطانوی میڈیا کو انٹرویو میں اداکارہ علیزی شاہ نے کہا کہ فلموں میں کام کرنے کے لیے ابھی کم عمر ہوں اور والدین نے ڈانس کرنے کی اجازت نہیں دی ہے۔ علیزی شاہ نے ایک سوال کے جواب میں کہا ہے کہ انہیں ڈانس کرنے کا تو بہت شوق ہے لیکن کیمرے کے سامنے ڈانس نہیں کر سکتی، اس کے لیے مجھے اعتماد بڑھانا ہوگا۔ اداکارہ نے مزید کہا کہ فواد خان کے ساتھ کام کرنے کی خواہش ہے، تاہم ان کی فلم مولا جٹ ابھی تک نہیں دیکھی۔ سوشل میڈیا پر تنقید سے متعلق علیزی شاہ نے کہا کہ جہاں 4 لوگ تعریف کرتے ہیں وہاں 10 لوگ برائی کرتے ہیں، مثبت چیزوں پر توجہ دینا چاہیے۔ سحری اور افطاری خاوند ہی بناتے ہیں، سرا اصغر کا انکشاف۔ پاکستانی ماڈل اور اداکارہ سرا اصغر نے انکشاف کیا ہے کہ رمضان المبارک میں شوہر سحری اور افطاری تیار کرتے ہیں۔ سرا اصغر کا ایک ویڈیو کلپ سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہا ہے جس میں اداکارہ اپنے شوہر کی کھل کر تعریفیں کر رہی ہیں۔ پروگرام کے دوران اداکارہ کا کہنا تھا کہ میرے سسرال والے سارے بیرون ملک مقیم ہیں جبکہ کراچی میں صرف ہماری فیملی رہتی ہے۔ انہوں نے انکشاف کیا کہ میرے خاوند کو اچھا لگتا ہے کہ ماہ سیام میں کھانے کی میز اچھے سے سجی ہو، اس لیے وہ بہت کچھ کھانے کے لیے تیار کرتے ہیں اور اس مقدس ماہ کو بڑے ہی احترام کے ساتھ گزارتے ہیں۔ سرا اصغر نے بتایا کہ گھر میں اتنا کچھ بنتا ہے لیکن کھانے والے صرف ایک شخص ہیں اور وہ ہیں میرے شوہر، جبکہ میں تو صرف ان تمام ڈشز کو چکھتی ہوں۔ سنا ہے جی تو پاکستان جاؤ تو اگلا نمبر آپ کا ہے۔ فہد مصطفیٰ کے شادی کے سوال پر کبرا کا تبصرہ۔ پاکستان کا نامور گیم شو جی تو پاکستان کے میزبان اور اداکار فہد مصطفیٰ کے شادی کے سوال پر اداکارہ کبرا خان نے دلچسپ تبصرہ کیا جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے۔ حال ہی میں کبرا خان کی جی تو پاکستان میں شرکت کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے۔ ویڈیو میں فہد مصطفیٰ اداکارہ سے سوال کرتے ہیں کہ کبرا آپ شادی کب کر رہی ہیں؟ اس سوال پر اداکارہ پہلے ہنستی ہیں، پھر فہد مصطفیٰ خود ہی سوال کا جواب دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ اب آپ جی تو پاکستان میں آ گئی ہیں تو ہو ہی جائے گی، جس پر کبرا خان نے کہا کہ میں نے بہت سنا ہے کہ آپ جی تو پاکستان آئیں تو اگلا نمبر آپ کا ہے۔ پھر فہد مصطفیٰ کہتے ہیں کہ آشیرواد دیتے ہیں کہ آج تمہیں بابا کروائے گا شادی، ٹینشن کی بات نہیں ہے۔ اس وائرل ویڈیو کلپ کی سوشل میڈیا صارفین نے حال ہی میں شادی کے بندھن میں بندھنے والے شعیب ملک اور ثنا جاوید کی جانب اشارہ کر رہے ہیں۔ یاد رہے کہ شعیب ملک کی اداکارہ ثنا جاوید سے دوسری شادی کے بعد سوشل میڈیا صارفین نے تبصرہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ دونوں کے درمیان فہد مصطفیٰ کے گیم شو جی تو پاکستان میں تعلقات استوار ہوئے اور ٹی وی میزبان نے ہی دونوں کا رشتہ کروایا۔ اسی طرح بعض صارفین نے گیم شو کی ایک ویڈیو کلپ بھی شیئر کی جس میں ثنا جاوید اور شعیب ملک کو ایک دوسرے کے ساتھ انتہائی رومانٹک انداز میں ملتے اور باتیں کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ بشریٰ انصاری نے شوبز میں آنے کے لیے والد سے جوتے کھائے، اسماء عباس کا انکشاف۔ پاکستانی شوبز انڈسٹری کی سینئر اداکارہ اسماء عباس نے انکشاف کیا ہے کہ ان کی بہن اور اداکارہ بشریٰ انصاری نے شوبز میں آنے کے لیے والد صاحب سے جوتے کھائے اور بہت باتیں بھی سنی کیونکہ ان کے والد آزاد خیال نہیں تھے، وہ اپنی بیٹیوں کے شوبز میں آنے کے سخت خلاف تھے۔ حال ہی میں اسماء عباس نے نجی ٹی وی چینل کے شو زبردست میں بطور مہمان شرکت کی جہاں انہوں نے اپنے مرحوم والد کے سخت مزاج اور بہن بشریٰ انصاری کے کیریئر کی جدوجہد کے بارے میں بات کی۔ اداکارہ نے اپنی بہن بشریٰ انصاری کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا کہ بشریٰ باجی نے شوبز میں اپنے کیریئر کو آگے بڑھانے کی بھاری قیمت ادا کی کیونکہ انہیں گھر میں بہت سختیوں کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ اسماء عباس نے انکشاف کیا کہ بشریٰ انصاری نے شوبز میں آنے کے لیے بہت جدوجہد کی اور گھر کے سخت ماحول کی وجہ سے انہوں نے والد صاحب کی گالیاں، جوتے اور بے عزتی بھی برداشت کی۔